خدا کا کرم، رحم اور فضل تمام مسیحیوں کے ساتھ ہو۔ اور آج ایک خوبصورت گیت آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ کلوری سے یہ آئی صدا، تمہیں معاف کیا۔ کلوری سے یہ آئی صدا، تمہیں معاف کیا۔ وہ سارے گناہ، وہ ساری خطا، تمہیں معاف کیا۔ کلوری سے یہ آئی صدا، تمہیں معاف کیا۔ گناہوں کی کیچ سے میں نے کہا، میرے مسیحا تو مجھ کو بچا۔ اس نے سنا اور مجھ سے کہا، کلوری سے یہ آئی صدا، تمہیں معاف کیا۔ وہ سارے گناہ، وہ ساری خطا، تمہیں معاف کیا۔ کلوری سے یہ آئی صدا، تمہیں معاف کیا۔ میں تو تھا بے بس ڈرا ہوا، میں تو تھا بے بس ڈرا ہوا، ڈرا ہوا اور دور کھڑا۔ اس نے سنا اور مجھ سے کہا، کلوری سے یہ آئی صدا، مجھے معاف کیا۔ کلوری سے یہ آئی صدا، تمہیں معاف کیا۔ میں تو تھا بے بس ڈرا ہوا، ڈرا ہوا اور دور کھڑا۔ اس نے کہا، آ میرے پاس آ۔ کلوری سے یہ آئی صدا، تمہیں معاف کیا۔ وہ سارے گناہ، وہ ساری خطا، تمہیں معاف کیا۔ کلوری سے یہ آئی صدا، تمہیں معاف کیا۔ تھینک یو آج ایک بار پھر اس خاص واقعے کو جو روح القدس کے بپتسمے کے بارے میں ہے۔ روح القدس کا بپتسمہ ہی مسیحیوں کے لیے ایک بڑا اہم اور لازمی جز ہے، امر ہے ان کے ایمان کی۔ اور آج مرکز کی انجیل یہاں پر ایک بہت بڑی بات جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ اور ایمان لانے والوں کے درمیان یہ معجزات ہوں گے، وہ میرے نام سے بدروحوں کو نکالیں گے، نئی نئی زبانیں بولیں گے، سانپوں کو اٹھا لیں گے، اور اگر کوئی ہلاک کرنے والی چیز پئیں گے تو انہیں کچھ ضرر نہ پہنچے گا۔ وہ بیماروں پر ہاتھ رکھیں گے تو اچھے ہو جائیں گے۔ یہ فرمان اور یہ ایک خاص بات جو مرکز نے رقم کی، مرکز نے لکھا کہ اس طرح سے ہوگا، جو ایمان لائیں گے ان کے درمیان یہ معجزات ہوں گے۔ یہ چار بڑی اہم باتیں ہیں۔ وہ بدروحوں کو نکالیں گے، نئی نئی زبانیں بولیں گے، سانپوں کو اٹھا لیں گے، اور اگر کوئی ہلاک کرنے والی چیز پئیں گے اور بیماروں پر ہاتھ رکھیں گے تو بیمار اچھے ہو جائیں گے۔ یہ بڑی خاص بات ہے۔
बहुत सी बातें तो मसीहियों में अमल कर रही हैं और चल रही हैं, यानी ख़ास तौर पर विद्रोहों को निकालने वाली बात, ये बड़ा एक अमल है जो लोगों में चल रहा है, मसीहियों में इस पर बड़ा काम हो रहा है। और दूसरी बात कि बीमारों पर हाथ रखेंगे और बीमार शिफा पाएंगे। लेकिन दो बातें मेरी समझ में नहीं, उन पर कभी कोई बात मुझे नजर नहीं आई। अगर किसी ने हलाक होने वाली चीज को पी लिया है तो फिर उसे कुछ नहीं हुआ। इसको मैं अगर सादा लफ्ज़ों में बयान कर सकूं, अगर उनको जहर पीने को मिल जाए और वो पी जाएं, जहर पी लें, या उनको कोई पिला दे और वो बच जाएं और उन्हें कुछ जरर ना पहुंचे, उन्हें कुछ ना हो। और दूसरी बात कि वो मसीही सांप जो है वो भी हाथों में उठा लेंगे और उन्हें वो सांप जो है वो नहीं डसेंगे, वो सांप नहीं डसेगा। ये दो काम मैंने मसीही कलीसिया में नहीं देखे। हाँ, बीमारों पर हाथ रखकर दुआ करने और बुजुर्गों को निकालने का काम बहुत है। और शायद लोग गैर ज़बान की प्रैक्टिस भी करते हैं, और उस गैर ज़बान का जो निज़ाम है वो आगे जाकर पालूस रसूल तो कुछ और फरमाते हैं। और जिस तरह से उन्होंने इस गैर ज़बान लफ्ज़ के बारे में तशरीह की और उन्होंने जिस तरह से हुक्म सादर फरमाया वो और तरह से है। लेकिन यहाँ पर इस हद तक कि वो गैर नई नई ज़बानें बोलेंगे, और मैं इसके लिए थोड़ा कमज़ोर हूँ कि नई नई कौन सी ज़बानें होंगी, इनकी निशानदही होना बड़ी मुश्किल है, क्योंकि जब तक किसी को रूहुल कुद्दस का बपतिस्मा ना हो वो नई नई ज़बान नहीं बोल सकता। आज इस बातों के लिए जो अभी किताब मुक़द्दस मरकज़ की इंजील में से मैंने तलावत की, ये बड़ी अहम बातें हैं। इनको गौर से पढ़ें, गौर से सीखें, और कलीसिया में किस तरह से अमल हो रहा है, लोग किस तरह से इसको कर रहे हैं, ये समझने की ज़रूरत है। अगर कोई बपतिस्मे का दावा करता है और फिर रूहुल कुद्दस का बपतिस्मा कहता है कि मैंने पा लिया या मुझे मिल गया है और मैं गैर ज़बानें बोलता हूँ, और मुझे नहीं पता वो कैसे बोलते हैं, वो अजीब अजीब लफ्ज़ों का इस्तेमाल करते हैं जो शायद मैं पहले कभी नहीं सुनता, क्योंकि मैं अबाव अजदाद से इस पेशे में हूँ। लेकिन ना तो मेरे दादा पर कोई ऐसी गैर ज़बान नाज़िल हुई, ना मेरे बाप पर हुई, ना मेरे चाचा पर हुई, ना मेरे फुफ्फड़ पर हुई, ये मेरा फुफ्फे भी पादरी थे, ना मेरे नाना पर हुई, ना मेरे मामू पर हुई। हम पर किसी पर भी ये गैर ज़बान नाज़िल नहीं हुई। और आज मैं जब पालूस रसूल का बयान मैंने पढ़ा और सीखा तो फिर मुझे तक़वियत मिली कि वो असल इसके क्या मायने पालूस रसूल समझाते और सिखाते हैं, और किस तरह से वो कहते हैं कि ये हो सकता है। आप भी उस बात को सीखिएगा। और फिर दूसरी बात कि कोई जानलेवा हलाक कर देने वाली चीज़, और इसका भी तजर्बा नहीं हुआ, कभी सांप नहीं उठाया,
بیماروں کے لیے تو دعا میں کرتا ہوں، بیماروں کے لیے شفا کی دعا کرتا ہوں، اور بہت جگہوں پر ایسا ہی مثبت جواب ملا ہے۔ ابھی پچھلے دنوں چائنا سے ایک لڑکی نے کہا کہ میرا بیٹا بیمار ہے، اس کے لیے دعا کی جائے، سو میں نے اسی چینل پر ہی برملا پورے زور کے ساتھ دعا کی، اس کا بیٹا شفا پا گیا اور اس نے گواہی دی۔ کل مجھے اس کا فون آیا تھا، اس نے مجھے بتایا کہ وہ بیٹا شفا پا چکا ہے۔ خدا کا شکر ہو کہ خدا دعا سنتا اور جواب دیتا ہے، لیکن یہ بڑی اہم باتیں ہیں جو میں آج آپ کے ساتھ سیکھتا ہوں، اور ان کے بارے میں ہمیں ایسا ہی مثبت سوچ کے ساتھ ان کو سیکھنے کی ضرورت ہے۔ خدا آج کی ان خاص باتوں کے وسیلے سے ہمیں کثرت سے برکت دے، آمین۔